बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम साथियों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और मैं जो टॉपिक आज लेकर आपके सामने हाज़िर हुई हूँ, इसका ताल्लुक़ ज़्यादातर हमारे असातिज़ा के तबके से है। यानी मेरी आज की जो बातें हैं वो ज़्यादातर उन लोगों के लिए हैं जो कि टीचिंग के प्रोफेशन से वाबस्ता हैं। टीचिंग का प्रोफेशन, चाहे वो किसी प्री नर्सरी की स्टूडेंट्स को पढ़ा रही हो, वो टीचर पढ़ा रहा हो, या वो पीएचडी के स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हो या पढ़ा रही हो, ये उन टीचर्स के लिए मेरी बातें हैं। और उम्मीद है कि अगर उन टीचर्स तक मेरी बातें जाएंगी तो यकीनन वो इसके बारे में सोचेंगे, क्योंकि मैं देखती हूँ कि जिन बातों को मैं तज़किरा करने लगी हूँ, हमारे तमाम असातिज़ा में बहुत एक लिमिटेड तादाद है जो कि इन बातों पर गौर व फ़िक्र करती है अपने स्टूडेंट्स के लिए। ज़्यादातर टीचर्स जो हैं उनकी कोशिश होती है कि वो सिर्फ़ टीचिंग का प्रोसेस जो है वो पूरा करें और अपने जो है तनख्वाहें लें और बस अपनी ज़िंदगी को गुजारें। यानी उन्होंने कभी मैं सबकी बात नहीं कर रही, लेकिन इसमें अक्सरियत ऐसी है कि जो कि टीचिंग के प्रोफेशन को सिर्फ एक पढ़ाने की हद तक लेते हैं और उसके बारे में गौर व फ़िक्र नहीं करते कि एक बहुत ही मुक़द्दस और एक बहुत ही भारी ड्यूटी है, एक बहुत ही भारी फ़र्ज़ है जो अल्लाह ताला ने हमारे असातिज़ा के कंधों पर डाला है। तो क्या हम इस बोझ को सही तरीके से, इस ज़िम्मेदारी को निभा भी रहे हैं, या इसको सिर्फ बोझ समझकर इसको कंधों से उतारने की कोशिश कर रहे हैं? मैंने जैसे आपको अपने पहले इंट्रोडक्शन में बताया था कि मेरा ताल्लुक़ क्योंकि टीचिंग प्रोफेशन से रहा और हमेशा से मेरी ये कोशिश रही कि मैं अपने स्टूडेंट्स को तालीम के साथ साथ उनकी तरबियत पर भी ज़ोर देती रही, कोशिश करती रही कि उनकी मैं तरबियत भी करती रहूँ। चाहे वो स्टूडेंट किसी भी एज ग्रुप में मेरे पास आएँ, मैंने कोशिश थी कि उनकी मैं बेहतरीन तरीके से तरबियत कर सकूँ। और तरबियत करने के लिए सबसे पहले मैंने खुद अपनी हर तरीके से इस्लाह की। अगर कोई कमियां मेरे अंदर थी तो मैंने कोशिश की कि पहले उनको ख़त्म करूं, ताकि मैं स्टूडेंट्स तक जब बात पहुंचाऊं तो उस बात का असर भी हो। मैं अपने पूरे एक हफ्ते का जो शेड्यूल होता था टीचिंग का, उसमें से एक दिन निकाल लिया करती थी फ्राइडे का, क्योंकि फ्राइडे हमारे इंस्टीट्यूशन में अमूमन हाफ डे होता है, कम ड्यूरेशन का उसमें पीरियड होता है। तो मैं उस दिन ना स्टूडेंट्स को पढ़ाया नहीं करती थी। मैं उनसे कहा करती थी कि आपकी तमाम बुक्स आपके बैग्स में होनी चाहिए, आप बिल्कुल कुछ नहीं पढ़ेंगे, आज हम सिर्फ डिस्कशन करेंगे। मैं यकीनन मेरे जो असातिज़ा इकराम हैं वो सब जानते हैं इस चीज़ के बारे में कि करिकुलम जो है वो हमारी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में एक बेसिक हैसियत रखता है। यानी बग़ैर किताबों के, बग़ैर करिकुलम के, बग़ैर निसाब के हम यकीनन स्टूडेंट्स को सही तरीके से नहीं पढ़ा सकते। लेकिन इसके साथ साथ एक हिडन करिकुलर भी होता है। हिडन करिकुलर मतलब ये कि हम स्टूडेंट्स को इस बात पर आमादा करें कि वो ना सिर्फ किताबों से सीखें, बल्कि अपने इर्द गिर्द के जो मुशाहिदात हैं उससे भी सीखें, अपने जो तजर्बात हैं उससे भी सीखें। तो उनकी तालीम को फिर और इल्म को चार चांद लग जाते हैं किताबों के अलावा, जब वो अपने इर्द गिर्द भी मुशाहिदा करने का तरीका सीख जाते हैं। तो मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को इसी तरफ लाने की कोशिश करती थी। फ्राइडेज़ को जब हमारा जनरल डिस्कशन होती थी, हम उसमें कोई टीचिंग वगैरह मैं उनमें उनको पढ़ाया नहीं करती थी, उनकी बुक्स वगैरह उनके बैग्स में होती थी और वो सिर्फ जनरल डिस्कशन करते थे, अपने मसले मसाइल मेरे से शेयर करते थे, किसी मसले का हल पूछ लेते थे, कोई सवाल जो उनके जहन में उलझन पैदा कर रहा है वो मुझसे पूछ लेते थे। और मेरी कोशिश होती थी कि अल्लाह ताला के फजल करम के साथ मैं उनके तमाम सवालों को जवाब दे सकूं, उनको सेटिस्फाई कर सकूं, उनके मसाइल जो ज़िंदगी के हैं उनका कोई सलूशन निकाल सकूं। तो इस तरह से हमारा वो दिन बड़ा बेहतरीन गुजरता था। और आज भी कई सालों के बाद भी स्टूडेंट्स अक्सर जब फ़ोन पर मुझसे बात करते हैं तो वो यही तज़किरा करते हैं कि मैडम आपका फ्राइडे वाला जो लेक्चर है या फ्राइडे वाली जो हमारी डिस्कशन होती थी वो हमें आज तक नहीं भूलती, और उसमें हमने बहुत कुछ सीखा जो कि हमारे लिए ज़िंदगी गुजारने में हमारा बहुत ज़्यादा उसमें फ़ायदा मिलता है उन तमाम बातों से जो हम उसमें फ्राइडेज़ के लेक्चर्स में सुना करते थे। तो सबसे पहले तो मैं आपसे इस बात का तज़किरा करना चाहती हूँ कि बहैसियत उस्ताद हम एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी जो है अपने कंधों पर लिए हुए होते हैं, या यूँ कह दीजिए कि अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी जो है हमारे कंधों पर डाल दी होती है, क्योंकि हम ये अच्छी तरह जानते हैं कि ये पैगम्बरी पेशा है। टीचिंग, पढ़ाना, लोगों को तालीम देना, उनकी तरबियत करना, उनको इल्म के रोशनी से मुनव्वर करना, ये पैगम्बरी पेशा है। और पैगम्बरों ने ये पेशा कहाँ से लिया? ये सबसे पहले अल्लाह ताला ने सबसे पहले इंसान को सिखाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जब पैदाइश हुई तो अल्लाह ताला ने उनको मुख्तलिफ़ चीज़ों के नाम बताए,
مختلف قسم کے مختصراً علوم کا ان سے ذکر کیا اور ان کو سکھایا، جس کی وجہ سے وہ فرشتوں پر سے سبقت لے گئے۔ یہ وہی بیج ہیں علم کے جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے ذہن میں بوئے تھے، یہ وہی بیج ہیں جو آج بڑے بڑے تناور درختوں کی صورت اختیار کر چکی ہیں، اور انسان کو اللہ تعالیٰ نے دماغ اور ذہن جیسی چیز دی کہ وہ بہت زیادہ ایکسپلور کرتا ہے، تجربات کرتا ہے، مشاہدات کرتا ہے، جس کی بنا پر وہ بہت ترقیاں حاصل کر لیتا ہے علم کے میدان میں۔ کیونکہ یہ پیغمبری پیشہ ہے تو اس کی ذمہ داری ہمارے اوپر بہت زیادہ عام ذمہ داریوں کی نسبت بہت زیادہ ایک کہہ لیں کہ بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم اپنے ارد گرد جتنے بھی پروفیشنز کو دیکھتے ہیں، انجینئرز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، ٹیچرز ہیں، پروفیسرز ہیں، منسٹرز ہیں، وزراء ہیں، وزیر اعظم ہو گیا، ہمارے صدر ہیں، چھوٹے سے لے کر بڑے عہدوں تک جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب کے سب اساتذہ کے ہاتھوں سے نکل کر جاتے ہیں، یعنی اساتذہ جو ہیں انہیں زیور تعلیم سے آراستہ کرتے ہیں اور پھر وہ مختلف پروفیشنز میں چلے جاتے ہیں۔ تو اس طرح ہمارا یہ پروفیشن جو ہے، ٹیچنگ کا پروفیشن جو ہے، وہ ایک طرح سے ہمارے معاشرے میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے کہ اگر ہم ٹیچرز کو ہٹا دیں گے تو یقیناً ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا کہ اساتذہ کے بغیر جو ہے وہ تعلیم حاصل کرنا وہ بالکل ایک بے معنی سی چیز لگتی ہے۔ اب جس بات کا میں تذکرہ کرنے جا رہی ہوں وہ یہ ہے کہ استاد چاہے وہ پری نرسری کے اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہا ہے، چاہے وہ پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹس کو پڑھا رہا ہے، ان پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو نہ صرف تعلیم دیں، ان کو بکس پڑھائیں، بلکہ ان کی اچھی طرح سے تربیت بھی کریں۔ تربیت ہر عمر کی مختلف قسم کی ہوتی ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ چھوٹی کلاس کے بچوں کی تربیت الگ ہے، جو ٹین ایجرز کی تربیت الگ ہوتی ہے، کالج لیول میں جو اسٹوڈنٹس چلے جاتے ہیں ان کی تربیت الگ ہوتی ہے، پی ایچ ڈی کے ایم فل کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کی تربیت الگ ہوتی ہے۔ آپ یہ ہرگز نہ سوچیں کہ اگر کوئی اسٹوڈنٹ پی ایچ ڈی کر رہا ہے یا ایم فل کر رہا ہے تو وہ بہت زیادہ اسکالر ہے یا وہ تو ڈاکٹر بننے جا رہا ہے تو اس لیے اس کو تربیت کی ضرورت نہیں۔ استاد جب اپنے روسٹرم پہ کھڑا ہوتا ہے تو اس وقت وہ ان سے بڑا ہوتا ہے، وہ اپنے تجربے کے لحاظ سے بھی بڑا ہوتا ہے، ان سے عمر کے لحاظ سے بھی بڑا ہوتا ہے، لہٰذا وہ ان کی اس وقت بھی تربیت کرنا جو ہے اس کا فرض ہوتا ہے۔ ہمارے پاس جو کریکولم ہوتا ہے، نصاب جو ہمیں ماہر تعلیم ہمیں مہیا کرتے ہیں تمام استادوں کو، وہ اس نصاب کے ذریعے اسٹوڈنٹس کو زیور تعلیم سے آراستہ کرتے رہتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ چھوٹی کلاس سے لے کر بڑی کلاسز تک جو بھی نصاب ہمارے پاس آتا ہے ہم اس کو لے کر پڑھانا شروع کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کو، اور ٹیچرز کی سب سے زیادہ بڑی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہم کورس کمپلیٹ کر لیں۔ یعنی اگر 12 چیپٹرز ہیں اگر آپ کی بک میں، تو ٹیچرز کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ یہ 12 چیپٹرز جو ہیں وہ پورے کے پورے ایئرز میں ہم ختم کر لیں، پورے جو ہمارا پیریڈ آف ٹیچنگ ہے اس میں ہم ختم کر لیں۔ اگر سیمسٹر سسٹم ہے تو ان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اگر 3 ماہ کا سیمسٹر ہے یا 6 ماہ کا سیمسٹر ہے تو اس میں اپنا یہ 12 یا 14 یا 6 یا 5 چیپٹرز جو ہیں یہ کمپلیٹ کر لیں، اور جو ہی ان کے چیپٹرز کمپلیٹ ہوتے ہیں تو وہ بس سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے فرض سے سبکدوش ہو گئے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ آپ دیکھیے ہمارے نصاب کا مقصد کیا ہے؟ صرف یہ مقصد نہیں کہ اسٹوڈنٹس اس قابل ہو جائیں کہ کل کو وہ جاب تلاش کر سکیں یا وہ جاب حاصل کر سکیں اور اپنا روزگار جو ہے وہ حاصل کر سکیں اس تعلیم کی بیس پر۔ یہ ہرگز صرف یہ مقصد نہیں ہے، بلکہ ہمارے کریکولم کا، ہمارے نصاب کا مقصد، جو پہلا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایک اسٹوڈنٹ کو صحیح معنوں میں انسان بنا دیں، اس کو اس معاشرے کا ایک فائدہ مند ممبر بنا دیں تاکہ وہ خود اپنی ذات کو بھی فائدہ دے سکے اور دوسروں کو بھی فائدہ دے سکے۔ ہم چھوٹی کلاسز میں اکثر دیکھتے ہیں کہ مختلف قسم کی اردو ہے، انگلش ہے، اس میں چھوٹی چھوٹی سی کہانیاں دی ہوتی ہیں جس کے آخر میں انجام لکھا ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر لالچ بری بلا ہے، ایک کتے کی کہانی جو کہ لالچ میں اپنا گوشت کا ٹکڑا جو ہے گنوا دیتا ہے تو آخر میں انجام ہوتا ہے لالچ بری بلا ہے۔ اسی طرح ہم کہتے ہیں ایک کہانی ہم پڑھتے ہیں کہ جس میں ایک وہ لکڑہارا ہوتا ہے جو کہ لکڑیاں کاٹتا ہے اور وہ
وہ اپنے بچوں کو اتفاق اور اتحاد سے رہنے کی تعلیم دیتا ہے اور ان سے کہتا ہے کہ یہ لکڑیوں کا گٹھا توڑ کے دکھاؤ. وہ لڑکے اس کے توڑتے ہیں، لیکن ظاہر ہے گٹھا ٹوٹنا جو ہے وہ آسان کام نہیں ہوتا، وہ نہیں توڑ سکتے. پھر وہ اس گٹھے کو کھول کے ایک ایک لکڑی سب کو دیتا ہے اور کہتا ہے کہ ان کو توڑو، اور وہ آسانی سے توڑ لیتے ہیں. تو اس پر وہ لکڑہارا ان سے کہتا ہے کہ بچے اگر تم اتفاق سے رہو گے تو تمہیں کوئی توڑ نہیں سکے گا، اور اگر تم اکیلے اکیلے رہو گے تو اس لکڑی کی طرح ہر کوئی تمہیں توڑ دے گا. تو اس کہانی کا آخر میں انجام ہوتا ہے کہ اتفاق میں برکت. اسی طرح سے ایک چھوٹی سی کہانی ہم پڑھتے ہیں کہ ایک لکڑہارا جو ہے وہ لکڑیاں کاٹتا کاٹتا دریا کے کنارے جاتا ہے، اس کی کلہاڑی جو ہے پانی میں گر جاتی ہے. تو ایک فرشتہ جو ہے سونے کی کلہاڑی لاتا ہے، وہ کہتا ہے یہ میری نہیں. پھر اس کو چاندی کی لا کر دیتا ہے، وہ کہتا ہے یہ میری نہیں. پھر اس کو لوہے کی لا کر دیتا ہے، وہ کہتا ہے ہاں یہ میری ہے. اور فرشتہ جو ہے اس کو انعام کے طور پر سونے اور چاندی کی کلہاڑی بھی دے دیتا ہے. یعنی اس نے ایمانداری دکھائی تو ایمانداری کا اس کو یہ صلہ ملا. یہ اب اس طرح کی چھوٹی چھوٹی سی کہانیاں ہم چھوٹی کلاسز میں پڑھتے ہیں. تقریباً 5th تک کے لیول کی کلاسز میں یہ کہانیاں ہوتی ہیں. تو ان کہانیوں کا مقصد کیا ہے؟ ہمارے اساتذہ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کہانیاں پڑھا کے بچوں کو صرف 10/10 نمبر دلوانے ہیں، بس اس کا کوئی اور مقصد نہیں. ہم اساتذہ نے ان سٹوڈنٹس کے ذہن میں یہ چیز انکلکیٹ کرنی ہے، ان کو بتانا ہے کہ یہ اتفاق میں برکت کا کیا مطلب ہے. ان کو بتانا ہے کہ کس طرح سے جب آپس میں آپ اتفاق سے رہتے ہو تو آپ کو کوئی توڑ نہیں سکتا، اور اکیلے اکیلے ہوتے ہو تو آپ کو کوئی آسانی سے توڑ سکتا ہے، آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے. کس طرح سے ان کے ذہن میں یہ انکلکیٹ کرنا ہے کہ لالچ بری بلا ہے. کس طرح سے اس کتے نے اپنا گوشت کا ٹکڑا بھی گنوا دیا صرف اس لالچ میں کہ وہ جو پانی کے عکس میں اس کو دوسرا کتا نظر آ رہا تھا وہ اس سے لینا چاہ رہا تھا. کس طرح سے آپ بتا سکتے ہو کہ ایمانداری جو ہے کس طرح آپ کو اجر دیتی ہے، صلہ دیتی ہے. یہ چیزیں ہم نے اپنے اسٹوڈنٹس کے ذہنوں میں انکلکیٹ کرنی ہے، تاکہ کل جب وہ معاشرے میں ایک باشعور انسان کے طور پر سامنے آئے تو ان کے ذہنوں میں یہ کہانیاں بالکل فکس ہوں، ان کے انجام بالکل ان کے ذہنوں میں فکس ہوں، اور ان کو پتہ چلے کہ واقعی اگر ہمیں یہ چیز بچپن میں پڑھائی گئی تھی تو اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم نے اپنی شخصیت اس کے مطابق بنانی ہے. اگر ہم نے اس کے مطابق اپنی شخصیت نہ بنائی تو یقیناً ہمیں زندگی میں ناکامی حاصل ہوگی. غرور کا سر نیچا. ہم ایک بارہ سنگے کی کہانی بچپن میں پڑھتے رہے کہ کس طرح سے وہ اپنے سنگوں پر غرور کیا کرتا تھا، اور اس کے بعد جب وہ بھاگا تو ان سینگوں کی وجہ سے وہ شیر کے قابو آ گیا، کیونکہ اس کے سینگ درختوں میں کی لکڑیوں میں پھنس گیا اور وہ بھاگ نہ سکا. تو اس طرح سے غرور کا سر نیچا. تو کسی بھی چیز پر، اللہ کی دی ہوئی کسی بھی چیز پر غرور کرنا جو ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے. یہ چیز انکلکیٹ کرنی ہے اپنے اسٹوڈنٹس کے ذہنوں میں، تاکہ وہ سوچیں اس چیز کے بارے میں، سبق حاصل کریں کہ واقعی یہ چیز جو ہے ہمیں نقصان دے سکتی ہے. پھر اسی طرح سے ہم بڑی کلاسز میں جاتے ہیں، ہم ہائر لیول پر جاتے ہیں، 9th 10th کی کلاسز میں جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر ہمارے پاس پاکستان اسٹڈیز اور اسلامیات، یہ دونوں سبجیکٹ لازمی سبجیکٹ کے طور پر یوز ہو رہے ہیں. صرف یہ نہیں کہ 9th 10th میں، بلکہ آپ آگے تک ماسٹرز لیول تک چلے جاتے ہو تو آپ دیکھو گے کہ پاکستان اسٹڈیز اور اسلامک اسٹڈیز یہ دو ایسے سبجیکٹ ہیں جن کو لازمی قرار دیا گیا ہے کہ اس میں اگر کوئی اسٹوڈنٹ فیل ہے تو اس کو بالکل فیل سمجھا جائے گا، فیل کنسیڈر کیا جائے گا. اب یہ دو سبجیکٹ جو ہے یہ کس لیے نصاب میں شامل کیے گئے ہیں؟ یہ میرا خیال میں ہمارے اساتذہ جو ہیں، اکثریت اساتذہ کی اس چیز کا بھی علم اتنا نہیں رکھتی، بلکہ میں نے اکثر استادوں کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ یہ کیا مسئلہ ہے، یہ ضرورت کیا تھی. اب ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ BS کیمسٹری کر رہا ہے، یا ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ فلاسفی میں BS کر رہا ہے، تو میتھس میں BS کر رہا ہے، تو اس کو کیا مصیبت پڑی ہے کہ وہ اسلامیات اور پاکستان اسٹڈیز بھی پڑھے؟ بس ٹھیک ہے، پڑھا ہے، میٹرک تک پڑھا ہے، کافی ہے، اب آگے پڑھنے کی کیا ضرورت ہے؟ نہیں. ہمیں اس چیز کا علم نہیں ہے کہ یہ دو سبجیکٹ کس لیے کمپلسری قرار دیے گئے تمام تعلیمی سفر میں اسٹوڈنٹس کے لیے. صرف اس وجہ سے کہ ان کے اندر اسلام کا شعور اجاگر کیا جائے. اسلامیات کی جب کتاب، لازمی کتاب ان کو پڑھائی جاتی ہے تو صرف اس کا مقصد یہ نہیں کہ آپ نے 40 میں سے 30 نمبر لے لیے تو آپ بہت اچھے طریقے سے کامیاب ہو گئے، یا 50 میں سے 30 نمبر لے لیے، 40 نمبر لے لیے تو آپ بہت زیادہ کامیاب ہو گئے. صرف مارکس لینا مقصد نہیں ہے، بلکہ اس کا بہترین مقصد یہ ہے اسلامیات پڑھانے کا کہ ہر بچے کے اندر، ہر اسٹوڈنٹس کے اندر اسلام کا شعور پیدا ہو. ان کو پتہ چلے کہ اسلام کیا چیز ہے، انہیں پتہ چلے کہ ہم نے اپنی زندگی کس طریقے سے اسلامی اصولوں کے مطابق گزارنی ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں کہ جو نان مسلمس ہیں ان کو ایتھکس پڑھایا جاتا ہے. مطلب اس کا کیا ہے کہ ان کو ایتھیکلی زندگی کو کس طرح سے گزارنا ہے، کس طرح سے اپنی زندگی کو بہترین انداز سے وہ گزار سکتے ہیں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، یا جو نان مسلم
مسلم ہیں उनको एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बताया जाता है कि किस तरह से वो बेहतरीन इंसान बन सकते हैं। हम असातिज़ा ने, मैं अक्सर असातिज़ा का जिक्र इसमें करती हूँ कि उन्होंने कभी इस चीज़ पर गौर ही नहीं किया होगा कि इस्लामियात पढ़ाने का मकसद क्या है। उनको सिर्फ ये होता है कि ये जो कुछ सूरतें इसमें हैं कुरान पाक की, ये पढ़ा दी जाएँ। अक्सर असातिज़ा ये भी कह लेते हैं कि घर से पढ़ के आप आ जाइएगा, इसका तर्जमा देख लीजिएगा, इसकी तफसीर देख लीजिएगा, कल मैं टेस्ट ले लूँगा आपसे। कई अहादीस जो हैं उसमें दी जाती हैं कि जी इतनी अहादीस आप याद कर लें, इसका टेस्ट होगा। उनको हरगिज़ इस चीज़ का नहीं पता चलता कि ये आयात, ये अहादीस या सूरतें जो इस्लामियात की किताब में दी गई हैं, ये माहिर तालीम जो लोग हैं उन्होंने ख़ास तौर पर सेलेक्ट की हैं, सिर्फ इस वजह से कि उस सिलेक्शन से स्टूडेंट्स के इखलाकियात में इजाफा हो, उसकी ज़िंदगी खूबसूरत रस्तों पर चल सके, उसको अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम का बताया जा सके कि वो भूले ना। ये ना हो कि 9-10 तक पढ़ के वो भूल गए, नहीं, उनको बतदरीज पढ़ाया जाए आखिर तक, ताकि वो इस चीज़ से बिल्कुल जुड़ कर रहें। और आप ये जहन में रखिएगा कि ये जो चीज़ बार बार आपके सामने दोहराई जाती है वो कभी ना कभी आपके जहन में फिक्स होकर रह जाती है और उससे आप छुटकारा हासिल नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पर अगर हम किसी भी शख्स को बार बार कहेंगे कि तुम इखलाक के लिहाज से बहुत अच्छे हो, तुम्हारा इखलाक बहुत अच्छा है, ये चीज़ उसके जहन में इस कदर इनकलकेट कर जाएगी कि वो हर कदम पे सोचेगा कि हाँ मेरे इखलाक में किसी तरह से कोई कमी नहीं आनी चाहिए। इसी तरह से हम अगर हर वक्त किसी शख्स को ये कहते रहेंगे कि आप नालायक हो, आप नालायक हो, आप नालायक हो, तो उसके जहन में ये चीज़ इनकलकेट कर जाएगी कि मैं नालायक हूँ, मैं कुछ भी नहीं कर सकता। यानी आपकी पर्सनैलिटी पे इसका असर होता है उस चीज़ का जो बार बार आपको बताई जाती है, आपसे कही जाती है। तो इस्लामियात का सब्जेक्ट हर क्लास में पढ़ाने का मकसद ये है कि बार बार अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें आप तक पहुंचाई जाएं, ताकि आपके ज़हन में वो इनकलकेट कर जाए, जज्ब हो जाएं और आपकी पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाए। इसी तरह पाकिस्तान स्टडीज़ का सब्जेक्ट है, वो आपको स्टूडेंट्स को हर लेवल पर कंपलसरी सब्जेक्ट के तौर पर पढ़ाया जाता है। इसकी क्या वजह है? इसकी भी वजह यह है कि हम अपने मुल्क से मोहब्बत करें। अपने इलाके से, अपने मुल्क से मोहब्बत करना भी ईमान का एक हिस्सा है। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कुफार ने हिजरत करने पर मजबूर कर दिया, तो मदीना मुनव्वरा की तरफ जब वो हिजरत करने लगे तो उन्होंने मुड़ के मक्का मौज़मा की तरफ देखा और कहा कि मैं तुझे कभी भी ना छोड़ता, लेकिन तेरे यहाँ के रहने वाले लोग मुझे यहाँ नहीं रहने दे रहे। और उसके बाद फिर वो बाद में फ़ातह की हैसियत से उसी अपने जगह पर आए जहाँ वो रहा करते थे मदीना से, तो बहुत वो खुश थे इस चीज़ पर। यानी हमें अपने इलाके से भी मोहब्बत जो है, ये भी हमें एक हमारी पर्सनालिटी का एक हिस्सा है। हम कहीं भी दूसरे मुल्क में चले जाते हैं तो अगर हमसे पूछा जाता है कि आप कहाँ के रहने वाले हो, तो हम कहते हैं हम पाकिस्तान के रहने वाले हैं, या हम चाइना के रहने वाले हैं, हम जापान के रहने वाले हैं, हम इंडोनेशिया के रहने वाले हैं। हर इंसान अपने मुल्क के हवाले से पहचाना जाता है, और अगर वो अपने मुल्क को बेहतरीन तरीके से रिप्रेजेंट करेगा तो वो यकीनन लोग जो हैं उसके मुल्क की तारीफ भी करेंगे। पाकिस्तान स्टडीज़ पढ़ाने का मकसद ये होता है कि स्टूडेंट्स को पता चले कि इस मुल्क को कितनी कोशिशों के बाद हासिल किया गया, कितनी जदोजहद के बाद इस मुल्क को हासिल किया गया, लोगों ने क्या क्या कुर्बानियाँ दी। तो आज हमें इस मुल्क को बचा के रखना है, संभाल के रखना है, इसकी हिफाजत करनी है, और इसकी तरक्की के लिए जितनी भी कोशिशें हम कर सकते हैं हमने करनी है। ये इनकलकेट करना है स्टूडेंट्स के जहन में, ताकि वो इस मुल्क से मोहब्बत करने लगें। मेरा सब्जेक्ट क्योंकि इंग्लिश रहा, तो अमूमन इंग्लिश की जो बुक होती थी, टेक्स्ट बुक होती थी, उसमें डिफरेंट किस्म के टॉपिक्स आ जाया करते थे, और उसमें पाकिस्तान से रिलेटेड टॉपिक भी थे कि पाकिस्तान की क्रिएशन के मुतालिक टॉपिक हो गए, कायद-ए-आज़म से की शख्सियत से मुतालिक टॉपिक हो गए, कुछ अल्लामा इकबाल की शख्सियत से मुतालिक टॉपिक हो गए। तो आप यकीन करें कि जब भी ये टॉपिक्स मेरे सामने आते थे तो मैं इस तरह से स्टूडेंट्स को पढ़ाया करती थी कि उनको पाकिस्तान से मोहब्बत हो जाती थी। मैं इस तरह से कायद-ए-आज़म के बारे में उनको बताया करती थी कि उनको कायद-ए-आज़म से मोहब्बत हो जाया करती थी। मैं इस तरह से इकबाल के बारे में उनको बताया करती थी कि इकबाल और उसकी शायरी से उनको मोहब्बत हो जाया करती थी। यानी उनको सिर्फ इस तरह से नहीं पढ़ाना कि हाँ जी पाकिस्तान की क्रिएशन से मुतालिक अगर किसी राइटर ने लिखा है तो मैं सिर्फ उनको पढ़ा दूँ पूरे का पूरा कि हाँ जी अब इस आखिर में क्वेश्चन है वो याद कर लें, इसकी समरी याद कर लें, वो ठीक है, वो अलग चीज़ है, वो इनके कोर्स का हिस्सा है, ज़ाहिर है उनको एग्ज़ाम पास करना है, उसके लिए सब कुछ ज़रूरी है। लेकिन असल मकसद ये है कि मुझे उनको बताना है
ہے कि पाकिस्तान जब क्रिएट हुआ तो कौन कौन से मसाइल हमारे सामने थे, किस तरह से हमारे रहनुमा जो है उन्होंने किस तरह से इतनी ज़्यादा जदोजहद की कि इस मुल्क को हासिल किया, किस तरह से अवाम ने फिर कुर्बानियाँ दी इस मुल्क के लिए। मुझे इकबाल को पढ़ाना है तो मुझे बताना है कि इकबाल की शायरी का मकसद क्या था, वो क्या चाहते थे, किस वजह से उन्हें कहा जाता है कि वो उन्होंने इनकलाब बर्पा कर दिया, वो शायर मशरक हैं, क्यों, मुझे ये चीज़ उनको बतानी है। अगर उनके अशार लिखे हुए हैं तो मैं उनके अशार को इस तरह से उनके सामने पेश करूँगी कि वो उसका मकसद समझें कि इस शेर का मकसद क्या है। मैं कायद-ए-आज़म की शख्सियत के बारे में इस तरह से बताऊँगी उनको कि उनको पता चले कि कोई मुल्क किसी बड़ी ताकत से हासिल कर लेना कोई बहुत आसान बात नहीं है, बहुत मुश्किल बात है जो हमारे रहनुमा ने की, और हमें उनका एहतराम करना है और उनकी इस कोशिश को संभाल के रखना है, इसकी हिफाजत करनी है। तो इस तरह से स्टूडेंट्स के अंदर मोहब्बतें इनकलकेट करें, अपने मुल्क से मोहब्बत, अपने अजीम जो हमारे रहनुमा हैं उनसे मोहब्बत, हमारे मुल्क के लोगों से जो मोहब्बत, ये इनकलकेट करनी है उनके जहन में, ताकि कल को वो एक अच्छे पाकिस्तानी के तौर पर अपने आप को इंट्रोड्यूस करवा सकें, बाहर के मुल्कों में इंट्रोड्यूस करवा सकें। और अगर कोई उनसे पूछे पाकिस्तान के बारे में तो उन्हें पता हो कि पाकिस्तान क्या है, कैसे बना, किस तरह वजूद में आया, क्योंकि उन्होंने हर लेवल पर इसको पढ़ा है और ये चीज़ उनकी शख्सियत का हिस्सा बन जानी चाहिए। इसी तरह से मैं यकीनन आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सब ये जानते हैं कि हमारी तालीम जो है, हर इल्म जो हम इस वक्त हासिल कर रहे हैं इसकी बेस हमें कुरान पाक से मिलता है। जैसे मैंने आपसे कहा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के जहन में अल्लाह ताला ने इल्म के बीज बो दिए जो आज तनावर दरख्तों की तरह सामने खड़े हैं, और इसके बाद और भी तनावर हो सकते हैं ये अभी जब तक कि ये दुनिया ख़त्म नहीं होती। बिल्कुल इसी तरह से कुरान पाक के अंदर वो तमाम अलूम जो हम इस वक्त हासिल कर रहे हैं वो सब के सब बेस जो है हमें कुरान पाक में मिलती है। हर इल्म की बेस जो है वो हमें कुरान पाक में मिलती है। अगर हम साइंस के सब्जेक्ट्स को देखते हैं, मैं स्टूडेंट से कहा करती थी कि साइंस के सब्जेक्ट देखें, बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है, फिज़िक्स है, इनकी बेस हमें कुरान पाक से मिलेगी। अगर हम आर्ट्स के सब्जेक्ट देखते हैं, अगर हम लिटरेचर को देखते हैं तो कुरान पाक एक ऐसी किताब है कि उस ज़माने में क्योंकि अदब बहुत अरूज पर था तो अल्लाह ताला ने उसको इसी तरह से कुरान पाक के मज़ामीन पेश किए कि जिस तरह लिटरेचर के मज़ामीन होते हैं। फिर इसी तरह से तारीख़ उसमें मौजूद है, तारीख़ का सब्जेक्ट, हम हिस्ट्री को देखते हैं, तारीख़ का सब्जेक्ट उसमें मौजूद है। मैं स्टूडेंट से कहा करती थी कि मैथ्स को अगर हम देखते हैं तो मैथ्स का सब्जेक्ट उसमें मौजूद है। अल्लाह ताला ने जो विरासत के बता दिए, उसमें तमाम असूल बता दिए, ये मैथमेटिक्स ही तो है जो कि कुरान पाक में मौजूद है। यानी हर इल्म की बेस हमें कुरान पाक में मिलती है। हम अगर मिसाल के तौर पर, मेरे स्टूडेंट्स ने एक दफ़ा मुझसे पूछा कि मैडम आजकल तो कंप्यूटर का दौरा है, तो क्या कंप्यूटर का भी सब्जेक्ट कुरान पाक से ही बेस्ड है, वो भी हमें कुरान पाक में मिलेगा? तो मैंने उन बच्चों से कहा कि देखिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ये कहा कि सब नामा अमाल उनके सामने खोल के रख दिया जाएगा। रोज़े हशर हर इंसान के सामने नामा अमाल खोल के रख दिया जाएगा। किस तरह से खोल के रख दिया जाएगा? बिल्कुल उसी तरह से जैसे हम कंप्यूटर में एक बटन को क्लिक करते हैं तो हमारी तमाम फाइल जो है हमारे सामने खुल जाती है। अगर हमने कोई वीडियो वगैरह उसमें सेव की हुई है, हम एक बटन क्लिक करते हैं, हमारे सामने वीडियो ओपन हो जाती है, और एक नकलो हरकत जो है वो हम देख रहे होते हैं अपनी, कि हम क्या कर रहे थे उस वीडियो में। अगर कोई शादी ब्याह की मूवी है तो हम क्लिक करते हैं तो मूवी हमारे सामने आ जाती है और हम देख रहे होते हैं कौन क्या कर रहा है, हम क्या कर रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह से अल्लाह ताला हमारे सामने नामा अमाल खोल के रख देगा। तो ये कंप्यूटर ही तो है, ये वही सिस्टम तो है जो आज आया है, जो कि अल्लाह ताला ने पहले से जिसका तस्करा किया हुआ हो। फिर इसी तरह से एक दफ़ा मेरे स्टूडेंट ने मुझसे पूछा कि मैडम जब लोग दुनिया से चले जाते हैं तो कहा जाता है कि उनकी जो कब्र है उसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो उनके सामने जलवा अफरोज़ होंगे और उनसे पूछा जाएगा कि ये कौन है। तो जो ईमान वाले हैं वो फ़ौरन बता देंगे, और जो जिनका ईमान नहीं वो नहीं बता सकेंगे, उनको पहचान नहीं सकेंगे। तो उन्होंने कहा कि एक दिन में तो कई लोगों की डेथ होती है, और एट अ टाइम किस तरह से नबी पाक का चेहरा उनको दिखाया जाएगा। तो उन दिनों कोई पाकिस्तान और किसी मेरे ख्याल इंडिया का क्रिकेट मैच उन दिनों सीरीज़ शुरू हुई थी, और कहीं बाहर के मुल्क में वो क्रिकेट खेली जा रही थी, और उसकी जो कंपेयरिंग है वो मुख्तलिफ जो सीनियर क्रिकेटर थे वो कर रहे थे, उनमें एक वसीम अकरम भी शामिल थे।
تو میں نے اسٹوڈنٹ سے کہا کہ دیکھیں وسیم اکرم اس ملک میں بیٹھ کر اس کی کمنٹری کر رہے ہیں اس میچ کی، لیکن اس کو سارے ممالک میں ایٹ اے ٹائم دیکھا جا رہا ہے اور لائیو دیکھا جا رہا ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ ریکارڈڈ ہے۔ تو بالکل یہی سسٹم ہے، یہی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو یہ ساری چیزیں اللہ ہی نے علم دیے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے پاس یہ علم پہلے سے محفوظ ہے۔ تو بالکل اسی طرح سے حضور پاک بھی لائیو ہوں گے، جو سب کے سامنے نظر آ رہے ہوں گے ایٹ اے ٹائم، جو کہ لوگ جن کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے ہم لوگوں کا اپنے اسٹوڈنٹس کے ذہنوں میں یہ چیز ڈالیں، یہ چیز ان کو بتائیں کہ اسلام جو ہے یا قرآن پاک جو ہے یہ دراصل منبع ہے تمام علوم کا۔ تمام علوم جو ہے وہ دراصل ہمیں اسی قرآن پاک ہی سے ملتے ہیں، اور اس طرح سے ہم ان کو تربیت بھی ان کی ساتھ ساتھ ہم کریں گے۔ اب کچھ ٹیچرز ایسے ہوتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھی ہم اگر فزکس پڑھا رہے ہیں تو ہم اس میں بچوں کی تربیت کس طرح کریں، ہم کیمسٹری پڑھا رہے ہیں تو ہم اس میں تربیت کس طرح سے کریں۔ تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ آپ کوئی بھی پوائنٹ لے کر اس میں بچوں کو ان کی تربیت کر سکتے ہیں، ان کو کوئی نہ کوئی اخلاق کی بات بتا سکتے ہو۔ میں اسٹوڈنٹس کو گرامر کی جب کلاسز لیا کرتی تھی، انگلش گرامر کی، تو یقیناً انگلش گرامر میں تو کوئی اس طرح کی وہ تو رولز ہوتے تھے جو میں نے انہیں بتانا ہوتے تھے، لیکن ان رولز میں بھی میں کچھ ایسی ایگزامپلز کر لیا کرتی تھی۔ مثال کے طور پر میں نے بتایا کہ آفٹر یہ ایک پریپوزیشن ہے، اس آفٹر کو ہم کس طرح سے یوز کر سکتے ہیں کہ ایز اے پریپوزیشن یہ ایز اے پروورب کے طور پر بھی استعمال ہو سکتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر ایک سینٹنس ہے کہ ہی از رننگ آفٹر منی، تو اب آفٹر منی پیسوں کے پیچھے وہ شخص جو ہے وہ بھاگ رہا ہے۔ اب یہ میں نے ان کو اگزامپل تو دے دی کہ آفٹر جو ہے اس میں پریپوزیشن کے طور پر استعمال ہو رہا ہے، لیکن یہ سینٹنس جو ہے جو میں نے اس کو اسٹوڈنٹس کو بتایا، اب اس کی میں تفصیل ان کو بتا سکتی ہوں کہ ہی از رننگ آفٹر منی، کہ پیسوں کے پیچھے بھاگنے والے لوگوں کا کیا حال ہوتا ہے، فلانے کا یہ حال ہوا، فلانے کا یہ حال ہوا۔ اس لیے پیسوں کے پیچھے نہ بھاگیں، جو اللہ تعالیٰ آپ کو دے اس پر شکر گزاری کریں۔ یعنی چھوٹے سے سینٹنس سے میں ان کو ایک چھوٹا سا سبق سکھا سکتی ہوں، آگے سے اسٹوڈنٹس بھی میرے ساتھ کچھ شیئر کر سکتے ہیں۔ یعنی ہر چیز سے میں ان بچوں کو سبق سکھا سکتی ہوں۔ میں جب پوئٹری پڑھایا کرتی تھی انگلش کی، تو انگلش کی پوئٹری کو لے کر میں ان کو بہت سی ایسی باتیں سکھا دیتی تھی جو کہ بڑی تربیت والی باتیں ہوتی تھی، بڑے انسان کی شخصیت میں جو نکھار پیدا کرتی ہیں وہ باتیں ہوتی تھی، اور اسٹوڈنٹس اس کو بڑے شوق سے سنا کرتے تھے۔ تو یعنی آپ کوئی بھی سبجیکٹ پڑھا رہے ہیں، آپ ان کے ساتھ ساتھ بچوں کی تربیت کا بھی خیال رکھیں، اور خاص طور پر جو اردو اور انگلش سبجیکٹ پڑھانے والے ٹیچرز ہیں، وہ خاص طور پر اس ذہن میں رکھیں کہ جو بھی کہانیاں ان کو پڑھائی جاتی ہیں، ان کے انجام ان کو سکھائے جاتے ہیں، یہ کہانیاں ان کے ذہن میں انکلکیٹ کریں، تاکہ کل وہ معاشرے میں جب ایک کارآمد شہری کے طور پر سامنے آئے تو وہ ان کہانیوں کا جو سبق ہے ان کے ذہن میں بالکل فکس ہونا چاہیے، جذب ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے مضامین لکھوائے جاتے ہیں اسٹوڈنٹ سے بڑے بڑے، اب وہ صرف ان کو مارکس دینے کے حوالے سے نہیں، مارکس کے ساتھ ساتھ ان کو بتائیں کہ اس مضمون میں لکھی ہوئی جو باتیں ہیں اس پر آپ نے عمل بھی کرنا ہے۔ یہ ٹیچر کا ہی کمال ہوتا ہے۔ آپ ذہن میں رکھیے گا اس چیز کو کہ بعض ٹیچرز یہ کہتے ہیں کہ ہم جب اس طرح کی باتیں بتانے لگے تو ہمارا کورس کمپلیٹ نہیں ہوتا۔ میں اپنے ٹیچرز کو، اپنے اسٹوڈنٹس کو نہ صرف وقت پہ کورس ختم کروا دیتی تھی، بلکہ ساتھ ساتھ ہمارا تربیت کا مشغلہ بھی جاری رہتا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ ہمیشہ مجھ سے سیٹسفائیڈ رہتے تھے کہ کورس بھی ٹائم پہ کمپلیٹ ہو گیا، اور ساتھ میں ادھر ادھر کی باتیں بھی ہوگی جس سے ان کی تربیت بھی ہوگی اور انہوں نے انجوائے بھی کیا۔ یعنی ہر وقت واعظ و نصیحت بھی نہیں اچھا لگتا، اور ہر وقت آپ اس طرح سے آپ ان کو پڑھاتے رہیں کہ بس دوسری کوئی بات ہو وہ بھی اچھی نہیں لگتی۔ لہٰذا دونوں میں بیلنس ہونا چاہیے، تھوڑا سا وقت واعظ و نصیحت کے لیے نکالیں، زیادہ وقت پڑھانے کے لیے نکالیں، اور پھر ان دونوں کو ساتھ لے کر چلیں۔ جو تھوڑا وقت واعظ و نصیحت کا ہوگا اس کا یہ اثر ہوگا کہ وہ زیادہ وقت جو پڑھ رہے ہیں وہ بڑے ریلیکس ہو کے اور انجوائے کر کے پڑھیں گے۔ تو یقیناً میری یہ باتیں آپ کو مناسب لگی ہوں گی۔ میں اکثریت ٹیچرز کی تو یہی ہے کہ جو بڑے محبت سے پڑھاتے ہیں، لیکن بلکہ میں کہوں گی کہ کچھ ٹیچرز ایسے ہیں جو بڑی محبت سے پڑھاتے ہیں اور چیزوں کا خیال رکھتے ہیں، اکثریت جو ہے وہ اس سے کوتاہی کرتی ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ آپ کے اوپر بڑی بھاری ذمہ داری ہے استادوں کے کندھوں پر، وہ نہ صرف بچوں کو تعلیم دیں گے بلکہ ان کی تربیت بھی کریں گے، اور بچہ پری نرسری کا بھی ہو سکتا ہے اور پی ایچ ڈی کا بھی ہو سکتا ہے، تو اس کے بارے میں باقاعدہ آپ سے پوچھا جائے گا۔ یہ بھی ذہن میں رکھیے گا، آپ اس سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ اسٹوڈنٹس آپ کی رعیت ہے، اور آپ کی رعیت کے بارے میں آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کی یا نہیں کی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور مجھے اجازت دیجیے۔ میری اس بات پہ اگر آپ اتفاق کرتے ہیں تو بہت شکریہ، اور اگر آپ کو ڈس ایگری کرتے ہیں تو اس کے بارے میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔